जिस पार्टी को सेकुलर समझकर मुसलमानों ने वोट दिया था, आज वो पार्टी एक लफ्ज़ कहने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ भी अगर कोई पार्टी ये समझती है तो इस ख्याल खाम से वो बाहर निकले। मुसलमान मजबूर नहीं है किसी पार्टी की हिमायत के लिए, मुतबादल तलाश भी कर लिया जाएगा। इसमें ज़्यादा मेहनतें हमारी कौम की हैं। कहीं हमारे बच्चियों के ऊपर हिजाब के ऊपर उनको स्कूल के अंदर आने की इजाज़त नहीं है। कहीं अगर स्कूल में नमाज़ पढ़ ली तो इस स्कूल को बंद करने की बातें की जा रही हैं। कांग्रेस पार्टी के अंदर जब ओहदा देने की बात आती है तो जो हमारे मुस्लिम लीडरान हैं उनको बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाता है। हम ये अर्ज़ करना चाहेंगे आज की इस नशिस्त में कि सूबा कर्नाटका में 1 करोड़ से ज़ायद मुसलमान रहते बसते हैं। जैसा कि ऑफिशियली तौर पर हमारी आबादी का तनासुब 14.5 या उससे कुछ ज़्यादा है, मगर अफसोस की बात यह है कि हमारी अपनी आबादी के हिसाब से सूबा कर्नाटका में हमें नुमाइंदगी नहीं दी जाती है। हम इस नशिस्त में ख़ास तौर पर ये बावर कराना चाहते हैं कि हमें सूबा कर्नाटका में हमारी अपनी आबादी के तनासुब से हमें हमारे हुकूक दिए जाएं। और दूसरी बात यह है, जैसा कि मुफ्ती साहब ने फरमाया कि अगर किसी सियासी पार्टी को, खा वो कौमी सतह की हो, खा वो सूबाई सतह की सियासी पार्टी हो, अगर उन्हें ये ख्याल खाम है या ये कि वो किसी गलत फहमी का शिकार हैं कि सूबा कर्नाटका के मुसलमान उनके मोहताज हैं और किसी सियासी पार्टी के अलावा या कोई और पार्टी उनके लिए मौजूद नहीं है, मुतबादल नहीं है, तो इस ख्याल खाम से वो बाहर निकलें। और हम बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ ये अर्ज़ कर रहे हैं कि हमारा इस्तेहसाल अब तक होता रहा है, अब आने वाले दिनों में इस्तेहसाल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मुतबादल तलाश भी कर लिया जाएगा और बड़े पैमाने पर मुत्तहिद होकर सूबा कर्नाटका की तरक्की के लिए, सूबा कर्नाटका में रहने बसने वाले करोड़ों कर्नाटका के कन्नडिगाज के लिए, वो किसी भी धर्म और जात पात से ताल्लुक़ रखने वाले क्यों ना हों, हम अपने सूबे की बका और अपने सूबे की तरक्की के लिए भरपूर हिस्सा लेंगे। मगर ये बताना चाहेंगे कि हम किसी सियासी पार्टी के मोहताज न थे, न हैं, न कभी रहेंगे। आज की इस नशिस्त में मुत्तफ़िक़ा तौर पर इन्हीं सारी उमूर पर गुफ्तगू हुई है। हज़रत अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम चूँकि किसी मसरूफ़ियत की वजह से तशरीफ़ ले गए हैं, हज़रत की मौजूदगी में ये सारी बातें डिस्कस हुई हैं। सो आने वाले दिनों में भी इंशाअल्लाह ताला सूबा कर्नाटका के ज़िम्मेदार अकाबिर उलमाए किराम मुत्तहिदा तौर पर सूबा कर्नाटका के सियासी मुस्तक़बिल के हवाले से बड़े अहम फ़ैसले करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और हम सब मुत्तहिद थे, मुत्तहिद हैं और मुत्तहिद रह करके इंशाअल्लाह ताला हम सूबा कर्नाटका में आने वाले दिनों में अहम फ़ैसले करेंगे इंशाअल्लाह ताला। साहब दामत बरकातुहुम की ज़ेर सदारत उलमाए इकराम, मुफक्किरीन मिल्लत और अमाइदीन शहर की मौजूदगी में एक अहम मुशावरती इजलास मुनक़िद था। उसमें गौर किया गया कि मुल्क में बाज़ सियासी पार्टियां आज तक मुसलमानों के साथ सौतेला सलूक करती चली आई हैं, कर रही हैं। उनकी आबादी के तनासुब से उन्हें हुकूक दिए जाने चाहिए थे, लेकिन उन्हें मुस्तकिल महरूम किया जा रहा है। जानबूझकर अमदन तवज्जो दिलाने के बावजूद उन्हें नज़रअंदाज किया जा रहा है। हालांकि मुल्क में सियासी सूरत हाल बदल रही है। हर सूबे में आप देखेंगे कि सूबाई पार्टियां वहाँ अपने वजूद को साबित करने में मुकम्मल कामयाबी हासिल करते हुए चले जा रहे हैं। चाहे वो बंगाल हो, चाहे बिहार हो, चाहे और दीगर सूबे हो। तो इसी तरीक़ पर सूबे कर्नाटक को भी देखना चाहिए। यहाँ भी अगर कोई पार्टी ये समझती है
کہ مسلمان ان کی حمایت کے لیے مجبور ہیں، جیسے بہت پہلے سمجھا جاتا رہا ہے۔ اب ملک کی سیاسی صورتحال ایسی نہیں ہے، کسی پارٹی کے مسلمان ایسے مجبور نہیں ہے کہ صرف انہی کی حمایت کی جائے، اور صوبوں کی طرح یہاں بھی متبادل موجود ہیں، یا نہ ہو تو تلاش کیا جائے گا، اور مسلمان اپنے بارے میں غور کریں گے کہ ان کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کہاں مل سکتا ہے، اور پھر آگے فیصلہ بھی کریں گے۔ تو سیاسی پارٹیوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اپنا ووٹ بینک کے طور پر آج تک جو استعمال کیا جاتا رہا وہ اب ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ یہ صورتحال کو بدلنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ ابھی حال ہی میں جس پارٹی کی جن کمیونٹی کی وجہ سے پارٹیاں جو ہے حکومت بناتی ہیں اور انتخاب سے پہلے ان سے مختلف قسم کے وعدے کیے جاتے ہیں اور انتخاب کے بعد اظہار بھی کرتے ہیں کہ ہاں ہم فلاں کمیونٹی کے تعاون کی وجہ سے حکومت بنانے میں کامیاب ہوئے یا اتنی سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ یہ برملا اظہار تو کیا جاتا ہے، بڑے بڑے اجلاسوں میں اعتراف کرتے ہیں، لیکن جب حقوق دینے کی بات آتی ہے تو ان کے جائز حقوق سے انہیں دھڑلے سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ حد تو یہ ہے کہ جن مسائل میں اگر وہ پارٹیاں اپوزیشن میں ہیں تو جن مسائل میں ان کو آگے آ کر کے آواز بلند کرنی ہوتی ہے، کوئی حق دینے کی بات نہیں ہوتی۔ مسلم طبقے کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، زیادتیاں ہو رہی ہیں، تو بھئی آپ کم از کم زبان کھولو۔ تو زبان کھولنے کے لیے بھی تیار نہیں، آواز اٹھانے کے لیے بھی تیار نہیں۔ ایک تو حقوق سے محروم کیا جا رہا ہے، دوسری طرف جو ہے وہ ان کے لیے آواز بھی اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ صورتحال جو ہے یہ ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو اچھی طرح ذہن نشین کر لے کہ مسلمان مجبور نہیں ہے کسی پارٹی کی حمایت کے لیے، بلکہ وہ اپنے صوبے میں بھی، صوبے کرناٹک میں بھی متبادل موجود ہے، نہیں ہوں گے تو تلاش کر کے متبادل بنا لیا جائے گا۔ باقی اب جو ہے اس قسم کی دھوکہ کھانے کا کام مسلم کمیونٹی نہیں کرے گا۔ یہ پیغام دینے کے لیے یہ اجلاس منعقد ہوا تھا۔ ابھی جو ہم ریاست کرناٹک میں حالات دیکھ رہے ہیں، کس طرح کے حالات ہماری قوم پر آ رہے ہیں، میں کھلے لفظوں میں کہنا چاہوں گا، ریاست کرناٹک میں مسلمانوں نے مل جل کر محنت کرنے کے بعد کانگریس پارٹی کے لیے کام کیا۔ اس کو جتنی بھی سیٹیں آج ریاست کرناٹک میں نظر آتی ہیں، اس میں زیادہ محنتیں ہماری قوم کی ہیں، لیکن آج جس طرح کے حالات ریاست کرناٹک میں ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، کس طرح کا ہمارے اوپر ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، کہیں ہمارے بچوں کو جانوروں کی طرح قتل کیا جا رہا ہے، کہیں زخمی کیا جا رہا ہے، کہیں ہمارے بچیوں کے اوپر حجاب کے اوپر ان کو اسکول کے اندر آنے کی اجازت نہیں ہے، کہیں اگر اسکول میں نماز پڑھ لی تو اس اسکول کو بند کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ یہ تمام معاملات ریاست کرناٹک میں ہم دیکھ رہے ہیں۔ جس پارٹی کو سیکولر سمجھ کر مسلمانوں نے ووٹ دیا تھا، آج وہ پارٹی ایک لفظ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جس قوم نے ہمیں آگے بڑھ چڑھ کر دن رات محنت کرنے کے بعد سیکولر پارٹی کو لے کر آنے کی کوششیں کی گئیں، آج وہ ایک لفظ بھی بولنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ جیسے کہ مجھ سے پہلے ہمارے علماء کرام نے کہا ہے، میں وہی کہوں گا کہ کانگریس پارٹی یہ نہ سمجھے کہ مسلمانوں کو انہوں نے خرید لیا ہے یا مسلمان ان کا غلام ہے، یہ ہرگز نہیں۔ ہم آگے مشورہ کریں گے، پوری ریاست کرناٹک کے علماء، عمائدین،
अहले तफक्कुर अहले तदब्बुर के साथ बैठकर हम मशवरा करेंगे कि हमें आगे आने वाले दिनों में हमें क्या करना है। अभी हम हालात देख रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के अंदर जब ओहदा देने की बात आती है तो जो हमारे मुस्लिम लीडरान हैं उनको बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाता है, उनके साथ खिलवाड़ हो रहा है। हम ये तमाम हालात देख रहे हैं, तो हम ये तमाम चीज़ों को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। आज भी हम कांग्रेस पार्टी से कहेंगे कि अगर आपको हमारा साथ देना है या हमारा साथ लेना है तो खुलकर हमारी कौम के साथ आपको आना होगा। हमारे जो लीडरान हैं उनके जो ओहदा है उनको आपको देना होगा। अगर इस तरह से हमारे साथ नाइंसाफ़ियाँ होती रहीं तो फिर आगे हम कुछ सोचेंगे और हमारे पास बदल है, उसको बदल के लिए क्या बेहतर रहेगा हम इंशाअल्लाह उस पर काम करेंगे।